महंगाई ने नाक में दम कर रखा है, घर के अखराजात पूरे नहीं होते, फाइनेंस मैनेज नहीं होता। ये सब मसाइल हैं फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस के, यानी कि वो जो माली परेशानियां हैं उनसे आज़ादी के। हम में से हर कोई चाहता है उसके अखराजात पूरे हो जाएं, उसके मामलात ठीक चलें और उसकी इनकम में से कुछ पैसे बच भी जाएं। लेकिन अब ये होगा कैसे, हम इसको कर कैसे पाएंगे? इसके लिए मैं आपको 5 टिप्स बताने वाला हूं, और ये आप में से जो कोई भी इन 5 टिप्स पे अमल कर लेगा, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपकी फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस गारंटीड होगी, आप खुश होंगे और आपके मामलात ज़िंदगी स्मूथ तरीके से चल सकेंगे। अब ये फाइनेंशियल इंडिपेंडेंस का ख्वाब मैं और आप सब देखते हैं। सवाल ये है कि इनको किया कैसे जाए। अब हम जब भी अपनी लाइफ में कोई चीज़ तब्दील करना चाहते हैं तो हमें क्या करना पड़ता है? देखें, अगर तो हमने कोई आदत बदलनी है तो फिर हमें अपने आप के ऊपर कोई ना कोई पाबंदियां लगानी पड़ती हैं। बिल्कुल इसी तरह कोई नई चीज़ खरीदनी है तो पॉकेट में से पैसा निकालना पड़ता है, बैंक में से पैसा निकालना पड़ता है, या फिर अगर हमने कोई बचत करनी है तो हमें अपने पेट पे पत्थर बांधना पड़ता है, या फिर अपनी ख्वाहिशों को दबाना पड़ता है। ये देखें, ये सब के सब जतन हैं। तो इसी तरह ये 5 टिप्स भी चूँकि हम आसानी चाहते हैं तो पहले थोड़ी सी दिक्कत सहनी पड़ेगी। अगर आप ये दिक्कत सह लेते हैं, आप में हौसला है, तो आप इसको कर जाएंगे। और सब चीज़ें करने के लिए ज़रूरी है कि आपके दिमाग में एक इरादा हो, आप दिल में ये तमन्ना रखें, एक जोश रखें, जज्बा रखें कि मैंने इसको करना ही करना है, तो फिर आप कर जाते हैं, आपके लिए प्रॉब्लम नहीं होता। नंबर 1, ये बड़ा ज़बरदस्त फार्मूला है। सेनेटर एलिजाबेथ वारन, ये उनका फार्मूला है, इसमें कुछ मैंने अपना एडिशन किया है। पहले मैं उनका फार्मूला आपसे शेयर करता हूँ कि वो बजटिंग के लिए क्या ज़बरदस्त फार्मूला उन्होंने बताया। और बजटिंग अगर आप कर लेते हैं तो ये एक ऐसा इशू है हमारी लाइफ का, क्योंकि हम विदाउट बजट ऐसे फाइनेंशियल प्लानिंग हम कहते हैं इसको, तो हम विदाउट प्लानिंग अगर किसी सफ़र पर चल पड़े तो हम कभी मंजिल पर नहीं पहुंच पाते। बिल्कुल इसी तरह फाइनेंशियल प्लानिंग अगर हमारी नहीं होती तो फिर अल्टीमेटली उसके रिजल्ट्स ऑलवेज नथिंग, तो फिर वो जो चीज़ें हम अचीव करना चाह रहे हैं वो हमें मिल नहीं पाती। यही एक बड़ी वजह है कि हम डेस्पेयर, मायूसी, मुफलसी, परेशानी का शिकार हो जाते हैं। तो वो कहते हैं कि आप अपनी इनकम के 3 पार्ट्स कर लें। नंबर 1, आप 50% अपनी रोज़ाना की जो ज़रूरियात हैं, रोज़मर्रा के मामलात चलाने के लिए आप 50% उसके लिए रख लें, ताकि आपने खाना ख़रीदना है, आपने ग्रोसरी का सामान लेके आना है, आपने रोज़ाना की जो ज़रूरियात है उसके लिए 50% सेव कर लें। यानी कि आपने अपनी इनकम, आपकी सैलरी है, आपका बिज़नेस है, आपने जो भी अपना बजट रखा है, आपने 3 लाख रखा है, 5 लाख रखा है, 1 मिलियन रखा है कि एक महीने में मैंने खर्च करना है, अपनी पहुँच के मुताबिक 50,000 है, तो कोई मसला नहीं है, आपने उसके 3 पार्ट्स बनाने हैं। तो अब ये 3 पार्ट्स में, यानी कि जो भी आपकी इनकम है और आपने जो बजट बनाया, 3 पार्ट्स। नंबर 1, 50% आपने अपनी अखराजात के लिए, यानी कि जो रोज़ाना आप कर रहे हैं, आपने 30% अपनी जो भी आपकी एंटरटेनमेंट है, बाहर की डाइनिंग है, सैर है, टूर्स हैं, जो कुछ भी आपने करना उस 30% में करना है। और लास्ट 20% आपने, अगर आपके ऊपर कोई कर्ज नहीं है तो फिर आपने सेविंग्स के लिए रख लेना है, और सेविंग्स को आपने री इन्वेस्ट करना है। ये फार्मूला है सेनेटर एलिजाबेथ वारन का, और आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको अपना फार्मूला भी बताता हूँ। मैं ये कहता हूँ कि आप अपने 50% जो है वो आप अपनी ज़रूरियात के लिए रखें, उस 50% को पहले से प्लान कर रखें। अब मैंने इस 50%, लेट्स से मेरे पास 50,000 है, इस 50,000 में मैंने ये चीज़ें परचेज करनी है। उस 50,000 में भी आपने कोई 3% to 5%, यानी कि 3 to 5% की बचत करनी है। कैसे करनी है? चीज़ों को जब इकट्ठा खरीदेंगे तब आपको बचत हो सकती है, आप पैकेजेस की तरफ चले जाएं तब आपको बचत हो सकती है, आप एडवांस में चीज़ें खरीद कर रख लें तब आपको बचत हो सकती है। तो आप ये अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट, जो आपके पास 30% है उसमें से मैंने 10% कम किया है। आपने जो बाहर डाइनिंग करनी है,
آپ نے ٹورز کرنے ہیں، آپ نے کچھ کپڑے خریدنے ہیں یا کچھ جوتے خریدنے ہیں، آپ اس میں سے 10% کم کریں، آپ 20% میں گزارا کریں، اور پھر جو 20% آپ نے بچت کرنی ہے یا قرض دینا ہے، اس میں کوشش کریں کہ قرض والوں سے تھوڑا سا ٹائم لے لیں۔ اگر آپ کو ٹائم مل سکتا ہے تو بہت اچھا ہے، آپ کے پاس جو پیسے 20% بچے اس کو انویسٹ کر دیں، اس سے جہاں پہ آپ نے 3 سال میں قرض اتارنا ہے وہی قرض آپ کا 1.5 سال میں اتر جائے گا، اور اگلے 1.5 سال کے پیسے آپ کو بچ بھی جائیں گے۔ یہ ایک آپ کو فائدہ ہو سکتا ہے۔ جبکہ جو لاسٹ 10% ہے نا سر، آپ جہاں اپنے اخراجات پورے کر رہے ہیں، اسی طرح سوسائٹی کی بھی ہمارے اوپر ذمہ داری ہے، آپ وہ 10% ویلفیئر پہ خرچ کریں، آپ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، آپ اپنے ہمسایوں پہ خرچ کریں، اپنے رشتہ داروں پہ خرچ کریں، آپ ان لوگوں پہ خرچ کریں جن کو ان کی ضرورت ہے۔ اس طرح آپ کی 100% بجٹنگ ہو جائے گی، جس سے آپ کو بڑا فائدہ ملے گا۔ یہ جو 10% میں نے رکھا ہے نا جی، یہ 10% آپ کے 100% کو کمال کر دے گا۔ یقین کریں آپ کے پاس اتنے پیسے ہوں گے کہ آپ جتنے مرضی خرچ کرتے جائیں آپ کے پاس ختم نہیں ہوں گے، چونکہ اس میں آپ نے حصہ وہ رکھ لیا ہے جو آپ کے اس سارے بجٹنگ میں برکت لے آئے گا۔ تو آپ یہ کر کے دیکھیے۔ نمبر 1 سٹیپ، اپنی فائنینشیل بجٹنگ کریں۔ جب آپ بجٹنگ کر لیں گے تو آپ کے لیے آسان ہو جائے گا۔ بجٹنگ میں اگر آپ کو کوئی ایشو آ رہا ہے، آپ سے ہو نہیں پا رہا، ہم کر کے دیتے ہیں بجٹنگ، تو آپ اس نمبر پر رابطہ کر کے ہم سے پرسنل کوچنگ لے سکتے ہیں، تاکہ آپ کی فائنینشیل بجٹنگ ہونے کے بعد آپ بہتر راستے پر چل سکیں۔ نمبر 2 سر، اپنے آپ کو منیملزم کی طرف لے آئیں، یعنی کہ جیسے اسلام کہتا ہے نا میانہ روی، آپ کے پاس یعنی کہ تھوڑی چیزوں پر گزارا کرنا شروع کر دیں۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ سر یہاں پہ تو چیزیں پوری نہیں آتی، آپ تھوڑی کی بات کر رہے ہیں۔ یہ بات حقیقت ہے کہ ہم سب نے آج آپ نے نا یہ ویڈیو واچ کرنے کے بعد اپنے گھر میں لسٹ بنانی ہے، آپ نے دیکھنا ہے ان چیزوں کی لسٹ بنانی ہے جو آپ نے پچھلے ایک پورے سال میں استعمال نہیں کی۔ آپ ایک فیمیل ہیں تو آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے کہ آپ کے پاس کبرڈز بھری پڑی ہیں، آپ کے پاس جن کے گھروں میں پیٹیاں ہیں، پیٹیاں بھری پڑی ہیں، الماریوں میں اتنی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، ڈرارز میں اتنی چیزیں پڑی ہیں، آپ دیکھیں گے کہ آپ نے ان کو کئی سالوں سے استعمال نہیں کیا۔ میں کہتا ہوں صرف 1 سال کا، آپ 1 سال کا دیکھیں، آپ نے 1 سال میں کون سی چیزیں استعمال نہیں کی، تو آپ حیران ہوں گے کہ اتنا برڈن ہم نے اوپر ڈال رکھا ہے، آکیوپینسی گھروں کی اتنی بڑھا رکھی ہے، ایون کہ اپنے آپ کو صفائی کے مسائل آتے ہیں، مینٹیننس کے مسائل آتے ہیں، اور پھر ان چیزوں کو سنبھال کے رکھنے کے مسائل آتے ہیں، پھر اور چیزیں نہیں آ سکتی ان میں چونکہ وہ جگہ گھیرے ہوئے ہیں۔ تو آپ جب نوٹس کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے گھر میں تقریباً کوئی 70% ایسی چیزیں ہیں جو غیر ضروری رکھی ہوئی ہیں۔ تو اب ان غیر ضروری چیزوں سے ہمیں جان چھڑانی ہے، یا تو آپ ان کو بیچ دیں، اگر آپ کے پاس بڑا دل نہیں ہے تو بیچ دیں، دل بڑا ہے تو لوگوں کو بانٹ دیں، یقین کریں اس سے بڑا آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور میں اکثر کہتا ہوں کہ آپ 2 جوتے لے لیں، اچھے لے لیں، آپ 2 سوٹ لے لیں، اچھے لے لیں۔ اگر آپ کا 2 سوٹ سے گزارا نہیں ہوتا تو آپ دیکھیں، کیلکولیٹ کریں، آپ ذرا کاؤنٹ ڈاؤن کیجئے گا، آپ کے پاس 15 جوڑے ہوں گے، یہ میں نے کم بتائیں، لوگوں کے پاس 50 جوڑے ہیں، سمجھ نہیں آتی، کبڑ کھولتے ہیں تو پہننا کون سا ہے، پرابلم ہے۔ تو اس کی نسبت آپ ہفتے کے لیے 7 جوڑے رکھ لیں۔ اگر آپ کا زیادہ کوئی ایسا اپ ٹو ڈیٹ کام ہے تو آپ 7 جوڑے رکھ لیں، تاکہ پہلے جوڑے کی باری 7ویں دن آئے، تو باقی جوڑے جو ہے تقسیم کر دیں۔ بیچ نہیں سکتے تو تقسیم کریں گے تو اس سے آپ کو تسکین بھی ملے گی، اور آپ آہستہ آہستہ منیملزم کی طرف بھی آئیں گے۔ اور آئندہ آپ جب بھی کوئی چیز خریدیں تو کوشش کریں کہ آپ لمبے عرصے کی پلاننگ کر کے خریدیں۔ مثال کے طور پہ آپ ایسی انویسٹمنٹ کریں جس سے آپ کو بار بار انویسٹمنٹ نہ کرنی پڑے، تو یہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے سکتا ہے۔ نمبر 2، آپ منیملزم کی طرف آ جائیں، آج اپنے لسٹ بنائیں، اور آئندہ جب بھی اپنی پرچیزنگ کریں تو اپنا مائنڈ سیٹ رکھیں کہ آپ نے اس مائنڈ سیٹ سے، یعنی کہ وہ چیز آپ کے لیے ویلیویبل بھی ہو، آپ کے فیوچر میں بھی کام آئے، اور آپ کا ایکسپینس بھی کم کروائے۔ تو اگر آپ یہ دوسری ٹپ پر بھی عمل کر لیتے ہیں تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ فائنینشیل بجٹنگ کے ساتھ منیملزم بھی آپ کو بہت زیادہ فائدہ دے سکتی ہے۔ نمبر 3 سر، گروسری لسٹ بنائیں اپنی۔ گروسری پرچیزنگ کے اوپر چونکہ 50% بجٹ ہم نے اس کے لیے رکھا ہے نا، تو گروسری کی پرچیز کے لیے آپ بڑا دھیان سے کام لیں۔ یہ جو
50% है, मैं जैसे कहता हूँ कि इसमें आपने 3 to 5% बचाना है। अब ये जो 3 to 5% तो मैंने मिनिमम रखा है, आप इसमें 10% भी बचा सकते हैं, यकीन कीजिए बचा सकते हैं। मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। आपने 1 लाख रुपए की ग्रोसरी खरीदनी है, आप लाख रुपए लें, जो चीज़ें पैरिशेबल नहीं हैं, यानी कि जो चीज़ें ख़राब नहीं होती, उनको इकट्ठा खरीद लें, पूरे मंथ का आप स्टॉक ले लें। आप जब पूरे मंथ का स्टॉक लेंगे तो आपको वहाँ से ऑफ़र्स भी मिल जाएंगी, पैकेजेस भी मिलेंगे। आपको जब इकट्ठी चीज़ें लेंगे बल्क में तो आपको डिस्काउंट्स भी मिलेंगे। तो आप डिस्काउंट्स में जब चीज़ें ले लेंगे तो फिर आपका 5 to 10% ईज़िली बच जाएगा। ये आपके लिए बड़ा आसान है कि आप इसको मैनेज कर लें। तो अपनी ग्रोसरी परचेजमेंट के ऊपर फोकस करें, ये आपको बड़ा फ़ायदा दे सकता है। नंबर 4 एक बड़ा मॉडर्न कॉन्सेप्ट है, वैसे पहले भी ये इस्तेमाल होता था, लेकिन आज हम इसको मॉडर्न कॉन्सेप्ट में शेयरिंग इकोनॉमी के नाम से जानते हैं। आप शेयरिंग इकोनॉमी के उसूल पर भी अमल कर सकते हैं। मेरे लाहौर से दोस्त हैं, उन्होंने ना 5 दोस्त, उन्होंने गाड़ी प्लान कर रखी है कि जब भी हमने इस्लामाबाद का टूर करना है वो पांचों इकट्ठे बिजनेस टूर करते हैं। अब आप सोचोगे कि सबको एक ही मर्तबा कैसे हो सकता है। सिर्फ ये प्लान किया जाता है कि आपने फ़लाँ चीज़ परचेज करनी है तो आए हम एक ही गाड़ी पे। अब उसका क्या फ़ायदा उनको होता है, देखिए जो उन्होंने आने जाने में अपनी एक बिज़नेस क्लास में भी जाएंगे तो उनको तकरीबन कोई ये ऑलमोस्ट 40,000 का पड़ता है, जबकि वो अच्छी गाड़ी में खुद जाते हैं, जहाँ दिल करता है स्टे करते हैं, तो ये ऑलमोस्ट उनको 20-25,000 में पड़ता है। अब ये 25,000 या 30,000 10,000 की जो बचत उनकी है, उनको 4 चक्कर एक महीने में लगाने पड़ते हैं, तो ये 50,000 की उनकी बचत है। ये ना सिर्फ बचत है बल्कि इंडिपेंडेंस है। बचत को आप एक साइड पर रख दें, ये इंडिपेंडेंस है। और उन्होंने मुझे बड़ा ज़बरदस्त एक फार्मूला बताया, कहते सर आप फ़र्ज़ करें कि हम हर महीने हम कोई तकरीबन 60,000 रुपये बचाते हैं, पांचों दोस्त, तो ये पर पर्सन हमें 12,000 रुपये बचा। अब ये जो 12,000 है इसको आप मल्टीप्लाई करें 1 साल के साथ तो 1,44,000। अब ये 1,44,000 की हम परचेजिंग एक्स्ट्रा करें तो उस पर हमें तकरीबन कोई 20% बचत आती है, यानी कि जो मुनाफा आता है आप वो 20% इसमें लगाएं। तो जब हमने 20% उसका लगाया तो ऑलमोस्ट ये 2 लाख बन गए। कहते हैं सर अगले 10 सालों तक आप इस 2 लाख को देखें तो ये तो 2 मिलियन बन गए। अब हम चूँकि चीज़ों को छोटा समझते हैं, चीज़ें छोटी नहीं होती, बस उनको मैनेज किया जाए तो वो बहुत बड़ी बन जाती हैं। तो ये कंपाउंडिंग इफ़ेक्ट जब आता है तो ये एक शख्स जो अगले 10 साल तक या 20 साल तक, आप देखेंगे एक एवरेज शख्स की यहाँ पे सैलरी 50,000 है और ये इसी तरह बचत करके 20 सालों में 20 लाख रुपए या 40 लाख रुपए कमा लेंगे। और ये सैलरी वाला है वो बेचारा तो 50,000 कमा के अगले 40 सालों में भी 20 लाख नहीं कमा सकता। सो दिस इज़ व्हाट कि आप जब चीज़ों को प्रॉपरली मैनेज करते हैं शेयरिंग इकोनॉमी पे आ जाएं। इसी तरह आपने फंक्शंस करने शेयरिंग इकोनॉमी पे करें, मुख्तलिफ लोगों को इकट्ठा करें और एक हॉल बुक कर लें। इसी तरह आपने अगर डाइनिंग करनी है तो कोशिश करें कि अपने रिलेटिव्स को इकट्ठा कर लें, अमेरिकन सिस्टम पे चले जाएं। तो इस तरह आपके लिए बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं कि आप शेयरिंग इकोनॉमी, बल्कि एक और मॉडल भी है, आप मोहल्ले की सब्ज़ी इकट्ठी ला सकते हैं। देखिए ना बड़ा ऑकवर्ड सा लगता है, मोहल्ले की ग्रोसरी इकट्ठी ला सकते हैं। तो ये वो चीज़ें हैं जो अगर हम कर लेंगे शेयरिंग इकोनॉमी पे तो आप बड़ा ही कमाल कर सकते हैं। हमारे घर के करीब एक घर है, उनके फैमिली बड़ी है, तकरीबन कोई 30 अफराद की फ़ैमिली है। तो उन्होंने ना अपने 30 अफराद की फ़ैमिली के लिए जब भी एक कपड़े लेने होते हैं तो वो सब पैसे इकट्ठे कर लेते हैं। मैंने उनसे पूछा कि ये आप क्या करते हैं? कहते जी कि ये इससे फ़ायदा हमें ये होता है कि हमने जहाँ पे 30 सूट ख़रीदने होते हैं ना, हमें 20 सूटों की कीमत देनी पड़ती है, तो 10 सूटों के पैसे बच जाते हैं। तो ये एग्जैक्टली ये बड़ा फिनोमिनल है, अगर आप इसको कर लें तो बड़ा ज़बरदस्त है। नंबर 5 सर, आप एनर्जी सेविंग पे काम करें। एनर्जी सेविंग कैसे कर सकते हैं? यानी कि घर में बिलों पे ना हम हर महीने बिल आते हैं, मैं आप पूरा पाकिस्तान बिल आ रहा है, बल्कि चीखें निकल रही हैं हम सब की। तो अब इसमें हल क्या है? हल ये है कि आप एनर्जी को सेव करना शुरू कर दें। मिसाल के तौर पे जहाँ ज़रूरत है वहाँ लाइट्स ऑन करें। वैसे देखिए हमारे स्टूडियो में लाइट्स ऑन है तो ये हमारी ज़रूरत है, इसके बाद हम सारी बंद कर देंगे, सिर्फ LED लाइट्स होंगी
جس پہ ہم کام کر رہے ہوں گے. تو اسی طرح آپ گھر میں چارجرز کو پلگز میں نہ لگا رہنے دیں, جو اپلائنسز ہیں ان کے سوئچ اتار کے رکھیں, جب ضرورت ہو آپ فریج کا استعمال کریں, جب ضرورت ہو آپ اے سی کا استعمال کریں. ایون کہ اے سی کے استعمال میں ہم بڑی زبردست ٹپ دیتے ہیں کہ آپ کولنگ کرنے کے بعد کوئی 1 سے 1.5 گھنٹے کے لیے 2 گھنٹے کے لیے روم کو نارمل ٹیمپریچر پہ آنے دیں. سم ٹائمز یہ ہوتا ہے کہ ہم چلائے ہی رکھتے ہیں. بالکل اسی طرح ہیٹرز کا استعمال ہے, ان کو بھی آپ روم کے ٹیمپریچر بہتر ہونے پہ آپ ڈورز کلوز کر دیں, ونڈوز کلوز کر دیں, ایئر پاسنگ بند کر دیں تاکہ آپ کا جو ہیٹنگ سسٹم ہے وہ ٹھیک رہے. تو یہ وہ چیزیں جیسے سولر پلیٹس پہ آنا, یہ یعنی کہ سولر انرجی پہ آنا, تو آپ یہ وہ ساری چیزیں ہیں, انرجی کو آپ کم سے کم کنزیوم کریں. اسی طرح پیٹرول کو بچائیں. میرے ایک دوست ہیں بڑے زبردست, وہ مین سٹاپ سے کوئی 2.5 کلومیٹر اپنے پیچھے ان کا ویلیج ہے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ وہ روز پیدل آتے جاتے ہیں. میں نے ان سے, بائک ہے ان کے پاس, گاڑی بھی ہے, تو میں نے ان سے پوچھا کہ آپ پیدل کیوں آتے جاتے ہیں؟ تو انہوں نے مجھے 2 جواب دیے کہ جی میرے پاس 2 ریزنز ہیں. اور میرے لیے یہ بات بڑی مزیدار تھی آپ کو بتانے کے لیے کہ کہتے ہیں پہلی چیز تو یہ ہے کہ میری ایکسرسائز ہو جاتی ہے. مین سٹاپ پہ آتا ہوں, لوکل کنوینس لیتا ہوں اور بڑا کمفرٹیبلی میں پہنچ جاتا ہوں اپنی ورکنگ پلیس پہ. نمبر 2, یہ جو پیٹرول میں آج بچا رہا ہوں یہ میں اپنے بچے کے لیے بچا رہا ہوں. میرا بیٹا گاڑی میں یہ پیٹرول, میں نے ان سے پوچھا کہ وہ کیسے؟ کہتے سر میں اگلے 10 سال کے لیے اگر یہ پیٹرول کنزیوم نہ کروں تو مجھے یہ 2 فائدے, ایک تو میری ہیلتھ بہتر رہے گی, دوسرا یہ 10 سالوں کا جو پیٹرول ہے یہ میں سیو کرتا جا رہا ہوں. میرا بچہ, میں بائک پہ یا پیدل آتا جاتا ہوں تو میرا بچہ گاڑی پہ جائے گا, تو میں اس کا سٹیٹس بلڈ کرنا چاہ رہا ہوں. تو یہ 2 باتیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. اگر ہم کچھ ویژن رکھیں تو پھر ہماری لائف میں چینجز آ سکتے ہیں, لیکن جب ویژن کوئی نہیں ہوتا تو پھر چینجز آتی نہیں ہیں. سر یہ 5 باتیں تھیں. اگر آپ 5 باتوں کو آپ اپنی فائنینشیل بجٹنگ کر لیں, منیملزم پہ آ جائیں, گروسری اچھے طریقے سے خریدیں, انرجی سیونگ کریں اور شیئرنگ اکانومی پہ آ جائیں, تو میرا یقین ہے کہ آپ کے فائنینشیل انڈیپینڈنس سے دنیا کی کوئی طاقت آپ کو نہیں روک سکتی. اگر آپ کو ان سارے مسائل میں یعنی کہ فائنینشیل انڈیپینڈنس لانے میں, ان ساری چیزوں کو مینج اور پلان کرنے میں کہیں دقت کا سامنا ہے, آپ اپنے آپ کو سٹک فیل کرتے ہیں, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. دنیا میں 79% لوگ اپنے آپ کو سٹک فیل کرتے ہیں, اور وہ لوگوں سے جو لے لیتے ہیں مشورہ یا اپنے کسی بڑے سے یا کسی ایکسپرٹ سے, تو پھر ان کے لیے معاملات آسان ہو جاتے ہیں. یہ نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہا ہے سر, آپ اس پہ رابطہ کریں اور ہمارا پرسنل کوچنگ کا سیشن بک کر سکتے ہیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی پریشانیاں, یہ مینجمنٹ کے ایشوز ریزالو ہو جائیں گے اور آپ فائنینشیل فریڈم کا سفر شروع کر دیں گے, اور پھر آپ کے لیے ہیپینس, سکون, آزادی اور موجیں آپ کی زندگی کا بھی حصہ بن جائیں گے. دا بیسٹ آف لک.